फातिही पबारा की अहादीसु की गण रिवायत दी पगणु रिवायतों की राजी अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही मा उन्ज़िला फ़ी तौरात वला फ़ी इंजील वला फ़ी ज़बूर वला फ़ी कुरान। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई वे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पागज़ात मेरी कसम ही चिदचा प कब्ज़ो कुदरत के ज़मा रूह सादा वही दा दूना नो सूरत दे चिद्दी सूरत पशांति सूरत न पा तौरात के अल्लाह नाजिल करे न प ज़बूर के न प इंजील के और न प बाकी कुरान की वही सबुल मसानी अल्लती आतानी अल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल रवाहुल बुखारी वही दा हग बेहतरीन सूरत दे अल्लाह सिर्फ माला रा करे दे जमा खुसूसियत दे और बल हदीस द इब्न अब्बास से दे रज़ियल्लाहु अन्हुमा इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा फरमाए मुस्लिम शरीफ हदीस है वे मुंगा नास्तु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम वे बैनमा जिब्राइल काइदुन इंद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समिअ नक़ीज़न मिन फ़ौक़िही फ़रफ़अ रअसहु फ़क़ाल हाज़ा बाबुन मिनस समाइ फ़ुतिह अल-यौम लम युफ़्तह क़त्तु इल्ला अल-यौम। वे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़्वा के मुंगा नास्तु जिब्राइल पासिदो मुंग द पास न यो आवाज़ आवरिदलो और दोनों यो लुई आवाज़ च मुंग टोलो सरुना बरकल हज़रत जिब्राइल हम बरोकतल वही फरमायल चिदा आसमान दरवाज़ा कुलावशवा दा दरवाज़ा मख न द कुलावशी और दीना चिकमी फरिश्ती रागली दा फरिश्ती मख हम चरी दुनिया तन नदी रागली और ब्या फरमायल फसल्लम वक़ाल अबशिर बिनूरैनी ऊतीतहुमा लम युअतहुमा नबियुन क़ब्लका। वे मात वही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही मुबारक शेद अल्लाह रसूला दो नूर दर दरको दो सीजुना दर दरको बाज़ खलक वही पैगंबर नूर दे वही पे कुरान न पुईगी तफसीर बहरहाल दा बेला मौजूदा वे हज़रत जिब्राइल फरिश्तो सलामियों को सलाम नरुस्तो वही हुई अबशिर बिनूरैनी मुबारक शाह मुबारकी दरको द तपदोरना गानु बांदी यौ प फातिही बांदी औ दुयम अगा द बकरी आखिरी आयतुन चिकम दी हदीस की वता व खवातीम सूरतिल बकरा अगा खवातीम द सूरतुल बकरी आमन रसूल बिमा उन्ज़िला व आखिर तरागा फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन पूरी। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई वे जनाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए ची अल्लाह जल्ल जलालुहु हुई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए वे सूरतुल फातिहा ना सूरतुल फातिहा वे अल्लाह पाक फरमाए कि ना फ़हिय खिदाजुन सलासन गैर तमामिन फ़क़ील अली अबी हुरैरा बिया मख की हदीस चला वाले दे वही क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला क़समतु स्वलात बैनी व बैन अब्दी निस्फ़ैनी अल्लाह वे मादा मुस्तक़सिम करे दे अखपल द बंद पमेंस की वली अब्दी मा सअल फ़इज़ा क़ाल अल अब्दु वे कल चिदा बंद हुई अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन हुई वे क़ाल अल्लाहु तआला अल्लाह पाक फरमाए हमिदनी अब्दी
و فرشتو تاوی انسان نه پیدا کول یا فرشتو وګوري حمدنی عبدی زما بند زما تعریفونه بیانې ولګیا دي واذا قال الرحمن الرحیم او کله چې سړی الرحمن الرحیم وایي کنه منځګزار وقال الله تعالی اثنى علی عبدی و فرشتو زما بند ته وګورئ زما سوی اثنى علی زما ثنا بیانې واذا قال مالک یوم الدین او کله چې بنده منځګزار مومن بنده مالک یوم الدین وای الله وای مجدنی عبدی مجدنی عبدی زما بندو ګورو زما صفات بیانې وقال مرة فوض الي عبدي فاذا قال اياك نعبد واياك نستعين وکله چې بنده اياك نعبد واياك نستعين وای والله فرمای هذا بیني وبین عبدي اے فرشتو دا زما او زما د بنده په منځ کې تقسیم وشوس کمال د عبدیت او کمال د الہیت دی زما او زما د بنده په منځ کې تقسیم دی دا ټوکړه ښه ایاک نعبد دا زما د بندگانو حق دی و ایاک نستعین او دا خصوصیت زما دی ولعبدي ما سأل فإذا قال ولعبدي ما سأل وزما بنده ته ملاویږي هغه څه چې دی وغواړي وکړه چې بنده فإذا قال اهدنا الصراط المستقيم وي چې الله مونږ په نیغه لار مضبوط کې او استقامت مو نصیب کې او صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين کله چې بنده دا وي والله پاک وي هاذا لعبدي ولعبدي ما سأل دا زما د بنده او زما بنده ته ملاویږي هغه څه چې دی وغواړي او بل عبد الملك ابن عمر رضی الله عنه هغه فرمای وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم درمی حدیث ته و رسول الله صلی الله علیه وسلم فرن فاتحه الكتاب شفاء من كل داء سوره فاتحه دا د هر مرض نه شفا ده نو پرې د نور دمونه کنه سړیا درا د خدای درا د رسول د خدا چې شي دي کم ځای راغلي دي او دا دې سرور والا یارانو پنځه پیرانو دا سب لګیا ګوري هغه دعا ویل حرام دي ګناه کبیره دي چې دا هغه معنی صحیح مجهول وي او دا خو مکمل شرکیات دي ګوري دعا بکې دم بم کې خو لیکن په هغه څه باندې چې کوم باندې نص موجود د قرآن او